बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उस मुल्क का क्या बनेगा, खासकर इस्लामी मुल्क का क्या बनेगा जिस मुल्क का सबसे बड़ा इंसाफ देने वाला अदारा सुप्रीम कोर्ट और उसका चीफ जस्टिस, जिसके ऊपर 25 करोड़ अवाम की उम्मीद है कि ये कौम को इंसाफ देगा, पाकिस्तानी अवाम को इंसाफ देगा, लेकिन उसने कल दो बढ़िया नाइंसाफियां की है। तहरीक लब्बैक के साथ उसने जो नाइंसाफी या बदनीति से काम लिया है तो शायद वो काबिल बर्दाश्त है, वो किसी हद तक कौम बर्दाश्त कर सकती है, या तहरीक लब्बैक वाले बर्दाश्त कर सकते हैं। लेकिन दूसरी सबसे बड़ी जो उसने नाइंसाफी की है तो मेरा ख्याल है उसके लिए पूरी पाकिस्तानी कौम को सोचना चाहिए, संजीदगी से सोचना चाहिए कि यार आखिर हम किस मुल्क में और किस अदारे के ऊपर हम उम्मीद रख के बैठे हुए हैं। नाज़रीन, मैं सबसे पहले आप लोगों के सामने एक वीडियो क्लिप रखता हूं, क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन का बयान आया था, रिपोर्ट आई थी तहरीक लब्बैक के हक में, जिसने तहरीक लब्बैक को क्लियर करार दिया गया था, तो वो जो रिपोर्ट जमा कराई थी इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में, तो उसके ऊपर चीफ जस्टिस ने कुछ सवाल किए इलेक्शन कमीशन के वकील से। तो वो क्या सवाल किए वो सबसे पहले सुनो, फिर उसके बाद आगे तफसीली बात करते हैं कि तहरीक लब्बैक के अलावा उसने सबसे बड़ी जो नाइंसाफी और बदनीति से काम लिया है वो क्या है। सबसे पहले ये सुनना। अपने जवाब में खादिम रिजवी को हाफिज क्यों लिखा? चीफ जस्टिस का इलेक्शन कमीशन के वकील से सवाल। रिमार्क्स से कुछ लोग कहते हैं पाकिस्तान में ऊपर से हुक्म आता है, कुछ कहते हैं पहिए लग जाते हैं। इस्तफसार किया, खादिम रिजवी को आईनी इदारा इतनी इज्जत क्यों दे रहा है? अदालती फैसले के बाद इलेक्शन कमीशन ने क्या कार्रवाई की? क्या इलेक्शन कमीशन कानून के मुताबिक कोई कमेटी बना सकता है? क्या आपने टीएलपी को रजिस्टर कराने वाले को बुलाया? टीएलपी को रजिस्टर। नाज़रीन, इसने बहुत सारे चीफ जस्टिस ने, काजी फैज ईसा ने बहुत सारे सवाल उठाए कि भाई इसको रजिस्टर किसने कराया, या 15 लाख जो फंडिंग हुई है उसको उसका हिसाब होना चाहिए, या जो भी कानूनी इसने सवाल उठाए हुए हैं तो उसके ऊपर बात हो सकती है। जो इसने अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर पर्सनल अटैक किया कि अदारा उसको इतनी इज्जत क्यों देता है, उसको यानी कि हाफिज क्यों लिखता है, यानी कि ये दोनों एक कानूनी और इखलाकी पर्सनल जो इसने अटैक तहरीक लब्बैक के ऊपर किए, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर किए, ये तो कुछ काबिल बर्दाश्त हैं। लेकिन जो इसने सबसे बड़ी नाइंसाफी की वो आगे जाकर बताते हैं कि नाज़रीन इसको ये तकलीफ हो रही है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह को हाफिज क्यों लिखा गया। पाकिस्तान का एक इतना बड़ा आईनी अदारा इलेक्शन कमीशन एक शख्स को इज्जत इतनी क्यों दे रहा है? तो नाज़रीन ये एक किसी के ऊपर आदमी पर्सनल हो जाता है, कोई आदमी किसको किस नाम से पुकार रहा है वो तो इसने अपनी इसके अंदर जो जातियात थी ना वो उभर के सामने आ गई है। अब नाज़रीन इसको तकलीफ हो रही है तहरीक लब्बैक के ऊपर। ये तो तहरीक लब्बैक के ऊपर चीफ जस्टिस की जो तकलीफ है ये तो समझ में आती है। पाकिस्तान के हर यानी के अदारा जो है वो तहरीक लब्बैक को नहीं चाहता, उनको मालूम है कि ये आगे आ जाएगा तो हमारी जो बेगैरतियां हैं वो खत्म हो जाएगी, ठीक है। लेकिन नाज़रीन मैं समझता हूं कि सबसे बड़ी जो इसने आगे नाइंसाफी किया है और इसने बदनीयती से काम लिया वो क्या है कि जब से फैजाबाद धरना हुआ, एक तो पहली बात है कि फैजाबाद में कई धरने हुए, लेकिन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने ठीक कहा था कि इनको ये दर्द नहीं जाएगा। एक तो सवाल ये अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के धरने के ऊपर उठा रहे हैं। अब सबसे बड़ी नाइंसाफी, अगर वो काजी फैज ईसा वो नाइंसाफी न करता, अगर काजी फैज ईसा इंसाफ से काम लेता, बदनीयती से काम न लेता, तो अब जो ये अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर तनकीद कर रहा है, उसको तकलीफ हो रही है, तो वो इंसाफ से काम लेता तो उसने मजबूरन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह को सलूट करना पड़ता, तहरीक लब्बैक के हर कारकुन को सलूट करना पड़ता, इसकी मजबूरी बन जाता अगर ये इंसाफ से काम लेता। इसलिए इसने सोचा है कि मैं किसी को सलाम या सलूट तो नहीं कर सकता हूं, लेकिन इसमें मैं डंडी मार देता हूं। अब जो भी है, चाहे वो पीटीआई वाले हैं, चाहे वो पटवारी हैं, चाहे वो कोई भी अदारा है, ये टोटली मीडिया ये सवाल उठाता है कि तहरीक लब्बैक को फैजाबाद कौन लेके गया? एस्टेब्लिशमेंट लेके गई, आईएसआई एस्टेब्लिशमेंट का अदारा लेके गया, इसको जी पीटीआई लेके गई थी, क्योंकि उस टाइम नून लीग की हुकूमत थी। मुख्तलिफ किस्म के इल्जाम तहरीक लब्बैक के ऊपर लगाए जाते हैं कि उनको फलां लेके गया, फलां लेके गया। लेकिन जो असल पॉइंट है, जो असल कौम को समझाना है, जो असल कौम को हकीकत बतानी है, उसके ऊपर कोई बात भी नहीं करता कि तहरीक लब्बैक फैजाबाद गई क्यों, उन्होंने किस चीज को बुनियाद बनाया, किस चीज का सहारा लेके गए। जिस तरह इमरान खान ने 126 दिन पूरे पाकिस्तान इस्लामाबाद को जरमाल बना के रखा, फहाशी का
اٹے وہاں کھولے, بدنیتی اور بغیرتی کے یعنی کہ اس نے ریکارڈ توڑ دیے. اور اس کا مطالبہ کیا تھا؟ اس کا مطالبہ تھا کہ میرے 4 حلقوں میں دھاندلی ہوئی ہے, اس سے کسی کو تکلیف نہیں ہوئی. جی نا, ٹھیک ہے نا. آج بھی اس کے اوپر بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ کیا وہ الیکشن حلقے کھلے نہیں کھلے, ہاں جی اتنی دھاندلی ہوئی نہیں ہوئی, اس کے اوپر بات ہوتی ہے. لیکن تحریک لبیک کا جو دھرنا تھا اس کے اوپر بات نہیں ہو رہی کہ یہ گیا کیوں. کیا اس کے اوپر کسی نے بات کی ہے کہ کیا ختم نبوت کے قانون میں جو ترمیم کی جا رہی تھی کیا وہ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ اگر وہ جھوٹ ہوتا یا وہ ختم نبوت کے قانون میں جو ترمیم ہو رہی تھی وہ خطرناک نہ ہوتی, وہ دینی مسئلہ نہ ہوتا, وہ امت کا مسئلہ نہ ہوتا, وہ ایک مسلمانوں کا اصل جو یعنی کہ کہتے ہیں ان کا جو بنیادی حق ہے جس کا دفاع کرنا, وہ اس کا مسئلہ نہ ہوتا. اگر کوئی سیاسی مسئلہ ہوتا, سیاسی طور پر کسی حکومت کے خلاف اگر یہ دھرنا ہوتا تو شاید آج ہم بھی کہتے کہ ہاں ٹھیک ہے بھئی, ہو سکتا ہے کہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ سیاست کر رہے تھے یا اس کو سیاسی طور پر استعمال کیا جا رہا تھا. اگر یہ بات ثابت ہے اور اگر یہ بات عوام کو بتا دیتے ہیں پاکستان کا میڈیا کہ واقعہ ختم نبوت میں ترمیم ہو رہی تھی, واقعہ قادیانیوں کو خوش کیا جا رہا تھا, اگر یہ پوری قوم کو بتا دیں تو یہ سوال ہی ختم ہو جاتا ہے کہ تحریک لبیک کو کون لے کے گیا تھا. تو پھر ہر اس شخص کو سلام کرنا پڑتا کہ اگر علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مرضی سے گئے تھے, تحریک لبیک اپنی مرضی سے گئے تھی تو وہ سلام کی حقدار ہے, اگر اس کو کوئی لے کے گیا تھا تو وہ اس سلام کا حقدار ہے. تو یہ بات بھی ختم ہو جاتی. لیکن جو اصل پوائنٹ ہے وہ عوام کو نہیں بتانا ہے, اور عوام خود بھی ہوش کے ناخن نہیں لے رہی. وہ خود بھی اللہ کی ذات نے ان کو عقل دیا ہے کہ چھوڑو یار, یہ تو سیاست ہوتی رہے گی, سیاسی جماعتوں کے اوپر الزام لگتے رہتے ہیں کہ جی فلاں اسٹیبلشمنٹ کی جماعت ہے, فلاں کو فلاں لے کے آیا, فلاں سیاست کر رہا تھا, کچھ بھی کر. فار ایگزامپل خدا نہ خواستہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ سیاست ہی کر رہے تھے, سیاست ہی چمکا رہے تھے, تو وہ کس چیز کو اٹھا رہے تھے؟ کیا ختم نبوت قانون میں ترمیم ہوئی تھی نا, تو پھر سلام ہے اس کی سیاست کو, تو پھر تو اس کی سیاست وہ اچھی کر رہے تھے نا. تو ناظرین, اب یہ جو قاضی فیض عیسیٰ کے یہ سامنے آیا ہے تو اللہ کا شکر ہے اس میں کچھ بھی نہیں ہوگا. پہلے بھی کچھ نہیں ہوا ہے, اس نے پہلے بھی یعنی کہ جب دھرنے میں تھا تو اسی نے نوٹس لیا تھا اور کچھ بھی نہیں ہوتا, اور آگے بھی انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا. اور دکھ افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ اس کی 15 لاکھ کے اوپر آواز اٹھائی جا رہی ہے, جو حالانکہ جس نے ایکشن لینا ہے, جس نے کارروائی کرنی ہے الیکشن کمیشن نے, اس کو ادارے کو اعتراض نہیں ہے 15 لاکھ روپے کے اوپر, لیکن سپریم کورٹ کو اعتراض ہو رہا ہے. لیکن جس پاکستان کا نامور صحافی ارشد شریف, جس نے سب سے بڑے ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کے ARY کے اوپر اس نے پورے ڈاکومنٹ کے ساتھ پروف کیا تھا, ثبوت کے ساتھ پیش کیا تھا کہ عمران خان کو امریکہ سے, عمران خان کو اسرائیل سے, عمران خان کو انڈیا سے فنڈنگ ہوئی ہے, کہ اس کے خلاف کیا کارروائی ہوئی. تو بات وہی آ گئی کہ ان کو تکلیف تحریک لبیک سے نہیں ہے, ان کو تکلیف اسلام سے ہے, ان کو تکلیف شرعی نظام سے ہے, ان کو خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ سعد رضوی سے تکلیف نہیں ہے. اور کئی ویڈیو میں کہہ چکا ہوں کہ جس دن حافظ سعد رضوی صاحب نے ٹی وی میں آ کے بیٹھ کے, یا اس سے پہلے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ, اگر یہ ٹی وی میں بیٹھ آ کے انہوں نے عمران خان کی طرح جھوٹ بولنا شروع کر دیا, نواز شریف کی طرح قوم کو بیوقوف بنانا شروع کر دیا, زرداری کی طرح سیاست کرنا شروع کر دیا, بڑے بڑے دعوے اور جھوٹے اور یوٹرن لینا شروع کر دیا, تو یہ کسی کو اعتراض نہیں ہے کہ اس کی داڑھی ہے یا اس کی پگڑی ہے, کیونکہ مولانا فضل الرحمان سے کسی کو اعتراض نہیں ہے, سراج الحق سے کسی کو اعتراض نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو سعد رضوی سے کیوں اعتراض ہے؟ کیونکہ سعد رضوی کی داڑھی اور پگڑی سے اعتراض نہیں ہے, مذہبی جماعت سے اعتراض نہیں ہے. سعد رضوی کی نیت, ان کو یقین ہے کہ یہ جو آج لبیک والے بول رہے ہیں وہ کر کے دکھائیں گے, اس سے ان کو تکلیف ہے. تو ناظرین, یہ ہے پاکستان کا عدلیہ کا سسٹم. پھر ایک آدمی کیا کر سکتا ہے؟ اللہ سے دعا ہی کر سکتا ہے نا. تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ کوئی غیرت مند حکمران پاکستان کو عطا فرما, ہماری جتنی استطاعت ہے, ہماری جتنی ہمت ہے, ہم اس کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. مجھے تو ڈر ہے کہ یہ جو آگے ملین مارچ جا رہا ہے تو پھر یہ سپریم کورٹ ہے. تو میں نے جو پہلی ویڈیو میں کہا تھا کہ جو تحریک لبیک کا ملین مارچ ہے اس کے خلاف ممکنہ سازش ہو سکتی ہے, کیونکہ ان کے پاس اب قانونی جواز تو ختم ہو گیا ہے, تو یہ کوئی نہ کوئی قانونی جواز بنانے کی کوشش کریں گے
क्योंकि सब हराम खोर एक ही पेज पे है कि जहां मसला तहरीक लबैक खत्म नबुव्वत नामूस रिसालत का आएगा। जब सब एक ही पेज पे हैं तो इनके ऊपर कभी भी भलाई की उम्मीद नहीं की जा सकती कि इनसे कोई तहरीक लबैक के हक में कोई फैसला आएगा। बल्कि अल्लाह की जात इनके साथ है, पहले भी अल्लाह की जात ने इनकी गैबी मदद की है और इंशाल्लाह आगे भी गैबी मदद करेंगे। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समेत हर आदमी को हक सच सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।